बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप समझते हैं कि अरशद शरीफ का जो कत्ल हुआ है उसका सबसे ज़्यादा दुख या सबसे ज़्यादा जो लोग उसके ऊपर शोर मचा रहे हैं तो वो पीटीआई के लोग हैं, तो आप ठीक हैं। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि अरशद शरीफ के कत्ल की आज़ाद तहकीकात जो असल मुजरम तक पहुंचने का जो मकसद है पीटीआई का, वो चाहते हैं कि असल मुजरम पकड़े जाएं, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। जी हाँ, आज मैं फिर आप लोगों के सामने कुछ सबूत और दलीलों के साथ बात करूंगा। और मुझे खुशी इस बात की है कि जो सबसे पहले मैंने वीडियो बनाई थी अरशद शरीफ के ऊपर, उस टाइम जो मैंने तज़िया पेश किया था वो आज अल्हम्दुलिल्लाह सच साबित हो गया। किस तरह इस पीटीआई ने, जुल्फी बुखारी ने, शहजाद अकबर ने, इमरान खान ने मिलकर पूरी कौम को हमेशा की तरह धोखे में रखा और अल्ताफ हुसैन की तरह मगरमच्छ के आंसू बहाते रहे इमरान फारूक के कत्ल के ऊपर जो उसने बगाया था। तो पीटीआई ने भी सेम इस तरह ऐसे किया है। और ये भी आप लोगों को मालूम है कि किसी का करीबी से करीबी रिश्ता, यानी कि सगा भाई, बहन, माँ, बीवी भी फौत हो जाए तो 3-4 दिन के बाद आदमी का दुख खत्म हो जाता है। लेकिन अरशद शरीफ के कत्ल को कितना अरसा हो गया है, लेकिन पीटीआई के लोगों का, इमरान खान का दुख खत्म नहीं हो रहा है। वो बार बार अरशद शरीफ, बार बार अरशद शरीफ, बार बार अरशद शरीफ का नाम ले रहे हैं। क्या वजह है? नाज़रीन, सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, जब अरशद शरीफ कत्ल हुआ था तो सबसे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी, जो लोग मेरी वीडियो कंटिन्यू देखते हैं तो उनको मालूम होगा कि उस टाइम मैंने कहा था, क्योंकि उस टाइम तो कुछ मालूम नहीं था ना, कुछ मालूम नहीं हो रहा था किसने कत्ल किया किसने कत्ल नहीं किया। लेकिन उस टाइम मैंने 2 बातें की थी। एक ये की थी कि सबसे पहले उन लोगों से तहकीकात शुरू करनी चाहिए जो अरशद शरीफ की मौत के ऊपर सबसे ज्यादा दुख का इजहार कर रहे हैं, जिनको बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है, उनसे इन्वेस्टिगेशन शुरू करें। नंबर 2, दूसरे उन लोगों से करने चाहिए कि जिनको अरशद शरीफ की मौत से फायदा पहुंचा है। ये 2 बातें मैंने की थी और आज सब बच्चे बच्चे को मालूम है कि अरशद शरीफ के कत्ल का जो फायदा सियासी तौर पे उठाया था वो सिर्फ पीटीआई ने उठाया था, क्योंकि उस टाइम का जो एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ इमरान खान का बयानिया था उसको तकवीत मिली थी कि देखो जी, एजेंसियों ने अरशद शरीफ को भी कत्ल करा दिया। उसके बाद पीटीआई भी आए रोज डेली की बुनियाद पे, यानी कि वो कहते हैं कि मैं तो ये कहता हूं कि पीटीआई के जो वर्कर हैं, इमरान खान की तो बात मैं नहीं करता हूँ, इमरान खान का तो अच्छा से अच्छा करीबी से करीबी दोस्त भी मर जाए उसके घर फैतह खानी के लिए नहीं जाता है, लेकिन अरशद शरीफ का दुख उसको खत्म नहीं हो रहा है। और पीटीआई वर्करों को शायद इमरान खान की मौत के ऊपर इतना दुख नहीं होगा जितना वो अरशद शरीफ के कत्ल के ऊपर दुख का इजहार कर रहे हैं। तो ये 2 चीजें तो सामने बाजी हो गई। आज नाज़रीन मैं आप लोगों के सामने कुछ क्लिप्स रखूंगा कि अरशद शरीफ के कत्ल की जो तहकीकात तो चल रही है, ये भी मैंने कहा था कि अरशद शरीफ के कत्ल का कुछ भी नहीं होगा, जैसे पहले कई बड़े बड़े लीडर भी गुजर गए, कुछ भी नहीं होता। आज भी मुझे 50% ऐसे लगता है कि शायद इसका कोई हल निकला है। उसकी वजह क्या है कि ये आर्मी चीफ जो चेंज हुआ है ना, इससे पहले तो कोई उम्मीद नहीं थी, बिल्कुल 0-0 कोई उम्मीद नहीं थी। लेकिन इसके नया आर्मी चीफ आने से के बाद मुझे ऐसे लगता है कि शायद कुछ ना कुछ मुमकिन हो जाए, इसके मुजरिमों तक पहुंचा जाए। नाज़रीन, अरशद शरीफ की मैं कुछ बात आपको ये बता दूं कि बार बार इमरान खान और पीटीआई के कई कारकुन ये साबित कर चुके हैं कि अरशद शरीफ को हमने मजबूर किया है कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं। एक ये बात आप याद रखना। उसके बाद जो अरशद शरीफ का लैपटॉप है वो मुराद सईद के पास है। अब अरशद शरीफ के पास एक यूएसबी बरामद हुई और उस यूएसबी में क्या है आप सुनो। हामिद मीर इसके बारे में क्या कहता है, फिर पीछे मैं आपको थोड़ा 1.5 साल पीछे लेके जाऊंगा, इससे जुल्फी बुखारी के ऊपर और अरशद शरीफ के ऊपर। फिर आप लोगों को मालूम पड़ जाएगा कि आखिर इसके कत्ल की किस तरफ जा रहा है, इसकी निशानदेही कैसे हो रही है, कि कौन लोग हैं इसके कत्ल के पीछे। सबसे पहले सुनो कि हामिद मीर क्या कहता है अरशद शरीफ के मर्डर का, और उसमें जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट का जो पेज नंबर 77 है, उसके मुताबिक कीनिया में जो अरशद शरीफ साहब का जो सामान मिला है, एक यूएसबी मिली है, तो उसमें से जो कुछ मटेरियल है जो अरशद शरीफ साहब इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे जुल्फी बुखारी साहब के बारे में और उनके असासों के बारे में, कि जुल्फी बुखारी साहब ने अरशद शरीफ के खिलाफ कुछ कानूनी कार्रवाई शुरू कर रखी थी। और अरशद शरीफ साहब ने एक मैगजीन था ट्रुथ ट्रैकर, उसमें जुल्फी बुखारी के बारे में
کچھ لکھا تھا تو اس پہ ان کو قانونی نوٹس دیا گیا تھا، اور شریف صاحب زلفی بخاری صاحب کے بارے میں اور بھی کچھ انویسٹیگیشن پہ کام کر رہے تھے۔ ناظرین، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ حامد میر نے دو باتیں کیا ہے۔ ایک تو وہ کہتا ہے کہ اس کے اندر جو یو ایس پی ہے، اس کے اندر جو ڈاٹا ہے، وہ زلفی بخاری کے خلاف ارشد شریف کچھ کام کر رہا تھا، اس کی کرپشن کے اوپر کام کر رہا تھا، اس کے ثبوت ملے ہیں۔ اس کے بعد پھر حامد میر نے یہ بھی کہا ہے کہ زلفی بخاری نے ارشد شریف کے اوپر لیگل نوٹس بھی بھیجا ہوا تھا، اور عمران خان بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان کا وید انویسٹیگیٹر، یعنی کہ پاکستان کا وید صحافی ہے جو بڑا ایماندار ہے، جو اچھی خبر دیتا ہے، لیکن عمران خان کے اپنے ہی قریبی دوست نے اس کو لیگل نوٹس بھیجا ہوا تھا، اور وہ تحقیقات کر رہا تھا زلفی بخاری کے اوپر۔ اب زلفی بخاری کتنا طاقتور ہے یہ آپ لوگوں کو بتانا ضروری ہے۔ اب تو یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ کہتے تھے نا کہ یار یہ اداروں کے خلاف تحقیقات کر رہا تھا لیکن کوئی ثبوت نہیں آ رہی، لیکن جو زلفی بخاری، یا اس سے پہلے میں کئی ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں اور کلپ بھی شیئر کر چکا ہوں کہ عمران خان کے اوپر جو اس ٹائم نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے، جس کیس کے اوپر، وہ کیس ہے فارن فنڈنگ کا، اور فارن فنڈنگ کا کیس کی جو تحقیقات ہے وہ بھی ارشد شریف نے کی تھی۔ 3 ملکوں سے ثابت کیا تھا اس نے، امریکہ سے، اسرائیل سے اور انڈیا سے، وہ بھی ارشد شریف نے کیا تھا، لیکن پھر بھی عمران خان کو ارشد شریف بہت پیارا لگتا ہے۔ اب زلفی بخاری کا جو نام سامنے آ رہا ہے تو میں آپ کو تقریباً 2 سال پیچھے لے کے جاتا ہوں کہ زلفی بخاری کتنا طاقتور ہے۔ یہ ایک ڈاکٹر دانش کا کلپ ہے، وہ بھی سنو۔ تو 92 میں تو ایک کیس بنا تھا، کیونکہ بہت سارے پروگرامز میں نے کیے، پریشر سہتے رہے ہم، لیکن زلفی بخاری صاحب جو ان کے بہت قریبی دوستوں میں سے ہیں، کیا تعلق ہے میں نہیں اس بارے میں کبھی جاتا، نہ میں ان کو جانتا ہوں، لیکن بہرحال کوئی سٹوری آتی ہے، کوئی انویسٹیگیٹڈ رپورٹ آتی ہے تو ہم آن ایئر کرتے ہیں۔ ہم نے ان کو بلایا بھی تھا، ان کو موقع بھی دیا، نہیں آئے وہ، ہم نے آن ایئر کر دیا، اور اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ جی وہ پروگرام کے اوپر انہوں نے قانونی کارروائی کی، بالکل ان کا حق ہے، ہم نے ان کا جواب دیا۔ لیکن ہاں، یہ کہاں کا دستور ہے کہ آپ رات کے اندھیرے میں پریشر کریں چینل کے مالکان کو اور ان کو کہیں کہ بھائی اس اینکر کو فارغ کر دو۔ ناظرین، آپ نے ڈاکٹر دانش کا بھی سنا کہ ڈاکٹر دانش کہتا ہے کہ مجھے 2-3 بار چینل سے نکالا گیا، اور وہ اس لیے نکالا گیا کہ میں زلفی بخاری کی کرپشن کے اوپر بات کر رہا تھا، کچھ سوال اٹھائے تھے، تو وہ کہتا ہے کہ چینل سے 92 چینل سے نکالنے کی بات تو سمجھ آتی ہے، لیکن میرے گھر رات کو آدمی آ کے میرے اوپر پریشر ڈالا گیا، مجھے دبکایا گیا کہ آپ ایسا کریں کہ جو آپ نے پروگرام زلفی بخاری کے خلاف کیا ہے اس کو کلیئر قرار دے دیں۔ یہ وزیر اعظم کی عزت کا سوال ہے، یہ اس وزیر اعظم کی عزت کا سوال ہے کہ جس کے کارکن کہتے ہیں کہ ہمارا وزیر اعظم فرشتہ ہے، صادق اور امین ہے، اس جیسا تو پاکستان میں لیڈر ہے ہی نہیں، کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ میرے قریبی دوست کی کرپشن کے اوپر آپ کی جرت کیسے ہوئی کہ آپ نے جس طرح لیفٹیننٹ جنرل سید منیر صاحب کو ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹایا گیا نا، کہ آپ کی کیسے جرت ہوئی کہ آپ نے پنکی پیرنی کا نام لیا، آپ نے فرح گوگی کا نام لیا، آپ نے عثمان بزار کا نام لیا، اس کو عہدے سے بھی ہٹا دیا۔ اسی طرح ڈاکٹر دانش کو اس لیے ہٹایا گیا تھا کہ وہ زلفی بخاری کی کرپشن کے اوپر بات کر رہا تھا، اور آج ارشد شریف بھی زلفی بخاری کی کرپشن کے اوپر یہ کینیا میں کام کر رہے تھے، اور اس کی یو ایس پی، تو وہ اس کے پاس جو یو ایس پی ملی اس کے ڈیٹے کے مطابق زلفی بخاری کے اوپر کام ہو رہا تھا، اور زلفی بخاری اس کے ساتھ لیگلی جنگ بھی لڑ رہا تھا، لیکن عمران خان بار بار کہہ رہے تھے کہ نہیں، ارشد شریف بہت اچھا ہے۔ ناظرین، لاسٹ میں یہی ہے کہ اگر ادارے اس میں اسٹیبلشمنٹ کردار ادا کرتی ہے، لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر صاحب اس میں فلی کردار ادا کرتا ہے، تو ارشد شریف کے مجرم کوئی بھی ہو وہ نہیں بچ سکتے۔ لیکن 50% میں نے اس لیے کہا ہے کہ اگر اس میں آرمی ملوث ہوتی ہے، وہ تحقیقات ہائی لیول تک تحقیقات ہوتی ہے تو پھر تو ہوتا ہے، لیکن اگر پی ڈی ایم حکومت کچھ بھی ہو جائے یہ سیاسیوں کا، شہباز شریف کے سامنے ٹھوس ثبوت رکھے جائیں کہ ارشد شریف کو عمران خان نے قتل کرایا ہے، تو میں حلف اٹھا کے کہتا ہوں کہ ارشد شریف شہباز شریف عمران خان کے خلاف کچھ بھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ خود ان کاموں میں ملوث ہیں۔ جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں ان کی ایک دوسرے کے پاس کمزوریاں ہیں، کبھی بھی وہ ان کو انجام تک نہیں پہنچائیں گے کسی کیس میں، بس صرف سیاست کریں گے، بلیک میل کریں گے، پھنسانے کی کوشش کریں گے، پھر ڈیل طے ہوتی ہے، لین دین طے ہوتا ہے۔ اس طرح پاکستانی قوم کو بے وقوف بنایا جاتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ